से पूछा, मैंने कहा ये पैसों का क्या चक्कर है, क्यों पैसे देने हैं, कि कैसे पैसे मांग रहे हैं? तो मेरे सीनियर ने बताया कि बेटा कोई भी लीगल काम करना है ना तो उसको शुरू करने के लिए उसको रजिस्टर्ड करवाना पड़ता है, आपका लाइसेंस बनेगा, ये रूल एंड रेगुलेशन है हमारे इदारे के, हर इदारे के होते हैं। तो मैं अपने सीनियर को कहा, मैंने कहा मुझे पैसे लगाने वाला काम नहीं चाहिए, मुझे पैसे कमाने हैं, मुझे पैसे की जरूरत है, मेरे पास इतने पैसे होते तो क्या मैं काम ढूंढता, मैं आराम से बैठ के पैसों को एंजॉय करता, मैं अपनी जिंदगी गुजारता, मैं काम करने के लिए ना निकलता। तो मेरे सीनियर ने मुझे बैठ के समझाया कि बेटा आप लगाओगे तो आप तो आएंगे, लेकिन मुझे उनकी बात समझ नहीं आई। मैंने उनसे माजरत की, मैंने कहा कि मुझे आपसे मिलकर अच्छा लगा, मैंने आपको कुछ बुरा भला कहा उसके लिए मैं माफी चाहता हूँ, और मेरे पास अगर दोबारा पैसे हुए तो मैं आपके पास जरूर आऊंगा। मुझे आपका काम नहीं पता कि क्या है, लेकिन मुझे आप लोगों का इखलाक अच्छा लगा है, मुझे आप लोगों का रवैया अच्छा लगा है, मैं इंशाल्लाह दोबारा जरूर आपके पास आऊंगा। मैं घर चला गया। रात 9:30 बजे मेरे सीनियर ने मुझे कॉल की। मुझे जिंदगी में कभी इस तरह से किसी ने गाइड नहीं था किया, मुझे जिंदगी में कभी इस तरह से किसी ने समझाया नहीं था। एक वालिद की तरह वो मुझे समझा रहे हैं कि बेटा आज अगर कदम नहीं उठाओगे तो सारी जिंदगी इस गुर्बत की दलदल में गुजार दोगे। आज अगर तुम नहीं सोचोगे अपने आप को बदलने का तो आने वाला कल भी इसी दलदल में जिंदगी गुजारेगा। आज फैसला आपके हाथ में है, आज उधार पकड़ लो, आज मुश्किलात होंगी, आज लोगों की बातें सुनना पड़ेगी, आज खाने के लिए कुछ नहीं होगा, आज पहनने के लिए कुछ नहीं होगा, लेकिन ये चंद दिन की मुश्किलात है, ये चंद माह की मुश्किलात है, आने वाले कल में जिंदगी की खुशी होगी। और जो चंद कामयाब लोग होंगे, आज फ्लेक्स अब पढ़ के गए हो ना, इन चंद कामयाब लोगों में आपका शुमार होगा। आने वाले कल में इस जगह पे आपको फ्लेक्स लगा होगा। मुझे उनकी बातें बहुत अच्छी लगी और मैंने सोचा कि मुझे ये काम करना चाहिए। मैंने अपनी वालिदा से डिस्कस किया। मेरी माँ मुझे कहती कि बेटा हमारे पास पैसे नहीं है। मेरे वालिद साहब आए, मैंने उनसे मशवरा किया। मेरे वालिद साहब कहते हैं बेटा मेरे बाद घर में आप बड़े हो और आप बेहतर जानते हो हमारा घर किस तरह से चल रहा है, आपको कुछ समझाने की जरूरत नहीं है। मैंने अपने दोस्तों से बात की कि वहां मैंने फ्लैक्स पढ़े हैं तो ऐसे ऐसे लोग कामयाब हैं। तो मेरे दोस्तों ने मेरा मजाक उड़ाया। मैंने अपने चाचू से बात की, उन्होंने मजाक उड़ाया। मेरी चची बैठी थी, उन्होंने मुझे 500 रुपए दिए। 300 रुपए मैंने अपने कजन से उधार लिए, 200 रुपए मैंने अपने क्लास फेलो से लिए। तो मैंने दूसरे दिन शाम 6 बजे ये ओपीपी जो आज आपने फ्री में देखी है, जिसकी आपने कोई कीमत अदा नहीं की, ये ओपीपी 2.5 साल पहले फैसलाबाद में देखी। देखने के बाद जब बाहर निकला तो बड़ा जोश, बड़ी खुशी कि सिस्टम अच्छा मिल गया है, अब मेहनत करनी है। मुझे मेरे सीनियर ने पकड़ा और अपने उस्तादों के पास बिठा दिया, डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ सुल्तानी साहब के पास। तो मुझे वो पूछ रहे हैं गाड़ी अच्छी लगी है? मैंने कहा नहीं सर। घर अच्छा लगा है? मैंने कहा नहीं। बाइक के टूर अच्छे लगे हैं? मैंने कहा बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। तो मेरे सीनियर मुझे पूछते क्या अच्छा लगा है? मैंने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, सिर्फ एक चीज चाहिए। कहते क्या? मैंने कहा गाड़ियां भी आप रख लो, बाहर के टूर्स भी रख लेना, घर भी रख लो, मुझे सिर्फ पैसे चाहिए कि मैंने अपनी माँ का इलाज करवाना है और मैंने अपने भाई को एक अच्छी जिंदगी देनी है, एक अच्छा माहौल देना है, एक अच्छी सोसाइटी देनी है। तो मुझे उन्होंने कहा बेटा ये कब हासिल करना चाहते हो? मैंने कहा बहुत जल्द। तो मुझे उन्होंने कहा बेटा जितनी जल्द हासिल करना चाहते हो ना उतनी जल्द 3 स्टार बन जाओ। मुझे समझ नहीं थी लगी कि 3 स्टार क्या होता है। मैंने पूछा सर 3 स्टार क्या है? तो उन्होंने मुझे बिठाया और बिठा के मुझे समझाया कि बेटा ये प्रोडक्ट्स हैं, आप खरीद लेना और अपनी वालिदा का इलाज करवाना, आपकी वालिदा भी ठीक हो जाएगी और आप 3 स्टार बन जाएंगे। तो मैंने कहा सर मुझे नहीं पता 3 स्टार क्या है, मुझे सीधा सीधा बताएं कि करना क्या होगा। उन्होंने कहा 3 स्टार होने के लिए आपको पेमेंट लगानी पड़ेगी, अपनी प्रोडक्ट्स परचेज करनी पड़ेगी। तो मैंने कहा सर कब? मुझे कहते टारगेट लिखे। मैंने कहा कब का टारगेट? कहते जितनी जल्दी कामयाब होना चाहते हैं उतनी जल्दी टारगेट लिखें। तो मैंने टारगेट लिखा कि सर आज 19 तारीख है, इंशाल्लाह 21 तारीख शाम 7 बजे बफजले खुदा अगर अल्लाह रसूल ने चाहा और अगर आपकी दुआ हुई तो मैं ये 3 स्टार का टारगेट जरूर कंप्लीट करूंगा, क्योंकि मुझे उस ख्वाब को पूरा करना है जो मैंने आज आपको बताया है। तो डॉक्टर यूसुफ सुल्तानी साहब ने उस पेज के ऊपर उस तहरीर को नोट किया, एक पेज मुझे दिया और एक पेज अपने पास रख लिया और उठते वक्त मुझे सिर्फ एक बात की कि अगर बेटा आज टारगेट अचीवर बन जाओगे ना तो आने वाले कल के तुम अचीवर हो। अगर आज टारगेट लूजर बन गए तो सारी जिंदगी लूजर रहोगे। अगर आज तुम कामयाब होगे इस टारगेट को कंप्लीट करने में तो आने वाले कल में सारी कामयाबियां तुम्हारी हैं। अगर तुम आज ना हुए तो आने वाले कल में कामयाबियां मिलेगी, लेकिन बहुत लेट जाके। अगर जल्दी कामयाबी हासिल करना चाहते हो ना तो आप इस टारगेट को कंप्लीट करो। अब मेरे ज़हन में सिर्फ एक ही बात थी
کہ اب زندگی بدل جائے گی, اب سب کچھ حاصل کر لیں گے, اب ماں باپ کو بھی خوشیاں دیں گے. میں نے وہ بھیج دیا, 12 کلومیٹر کا فاصلہ پیدل طے کیا, بڑی خوشی کے ساتھ, بڑے خواب سجائے, بڑی حسرتوں کے ساتھ 12 کلومیٹر کا فاصلہ طے کیا. جب گھر پہنچا, دروازے میں قدم رکھا تو آنکھیں نم ہوگی کہ جس گھر میں عرصہ 9 سال سے بیمار ماں پڑی ہوئی ہے, ہمارے پاس پیسے نہیں اس ماں کا علاج کروا سکیں, والد ساری زندگی محنت کرتا آ رہا ہے, گھر آتا ہے پینے کے لیے ٹھنڈا پانی نہیں ملتا, چھوٹا سا بھائی پھٹی یونیفارم پہن کے اسکول جاتا ہے, بچے اس کے مذاق اڑاتے ہیں, بازاروں میں نان ٹکیاں سیل کرتا ہے, وہ اپنی مہینے کی فیس جمع کرواتا ہے. میں اتنی بڑی رقم کہاں سے لے کے آؤں, میں کیسے پروڈکٹ پرچیز کروں, کیسے 3 اسٹار بنوں اور کیسے اس مقام تک پہنچوں جہاں میں جا کے اپنے ماں باپ کو زندگی کی خوشی دے سکوں. میری ماں مجھے بلاتی ہے, میری ماں مجھے کہتی ہے کہ بیٹا کیا ہوا ہے, پریشان کیوں ہو, کام نہیں ملا, کسی نے مارا ہے, کسی نے برا بھلا کہا ہے. میں نے کہا نہیں امی جی ایسی کوئی بات نہیں. میری ماں مجھے کہتی ہے جس کام کے لیے گئے تھے کیا بنا. میں نے کہا امی جی ایک دن آئے گا ہمارے پاس گاڑی ہوگی, ایک دن آئے گا ہم لاکھوں روپے انجوائے کریں گے, ایک دن آئے گا ہمارے پاس پیارا سا گھر ہوگا, ایک دن آئے گا کہ آپ صحت یاب ہو جائیں گی, ایک دن آئے گا کہ میرا مزدور والد لوگوں کی ٹوکریں نہیں کھائے گا, لوگوں کی منتیں نہیں کرے گا, لوگوں کی گالیاں سن کے سارا دن مزدوری نہیں کرے گا, ایک دن آئے گا یہ چھوٹا سا بھائی عیش و عشرت کی زندگی گزارے گا, ایک دن آئے گا کہ میری بہن اپنے گھر میں سکھ کی زندگی گزارے گی. میری ماں مجھے گلے سے لگا کے میرا ماتھا چوم کے کہتی ہے کہ بیٹا آپ کو کسی نے خواب دکھایا ہے, آپ کو کسی نے دھوکہ دیا ہے, آپ کو کسی نے جھوٹ بولا ہے, کبھی زندگی میں ایسا نہیں ہوا. آپ کے والد کے بال سفید ہو گئے, ساری زندگی مزدوری کی, ساری زندگی محنت کی, گھر میں صرف 2 کچے کمرے بنے ہیں, بارش آتی ہے پانی ٹپکتا ہے, مہمان آتے ہیں برتن کسی سے مانگتے ہیں اور ہم لوگ اپنا گزارا کرتے ہیں. آپ کون سے کام کی بات کر رہے ہو, کس دنیا کی بات کر رہے ہو, کن لوگوں کی بات کر رہے ہو, یہ ناممکن ہے. میرے والد صاحب آئے, میں نے اپنے والد صاحب کو بڑا سمجھایا. میرے والد صاحب مجھے کہتے کہ بیٹا میرے والد نے مزدوری کی, میں نے مزدوری کی, آپ میری اولاد ہو, میں مزدور کی اولاد تھی, آپ بھی مزدور کی اولاد ہو, آپ نے مزدوری کرنی ہے. مزدور کی اولاد بڑے بڑے خواب نہیں دیکھتی, مزدور کی اولاد گاڑیوں کا نہیں سوچتی, مزدور کی اولاد کا کوئی فیوچر نہیں ہوتا, مزدور کی اولاد کی کوئی عزت نہیں ہوتی, مزدور کی اولاد لاکھوں کا نہیں سوچتی. آپ مزدور ہو, مزدوری کرنی ہے اور مزدوری کرو. میں نے اپنے والد صاحب سے ریکویسٹ کی کہ مجھے یہ کام کرنا ہے, میں نے مجبور کیا. میرے والد صاحب نے اپنے دوستوں سے بات کی, انہوں نے کہا یہ جھوٹ ہے, فراڈ ہے, ہم نے بڑی کمپنیاں جوائن کی ہیں, ہم نے بڑا کچھ دیکھا ہے, ہمارے بیٹوں نے جوائن کی ہیں, آپ کا بیٹا بچہ ہے, اسے دنیا کا نہیں پتا, آپ اپنے بیٹے کے ساتھ پاگل ہو گئے ہو. میرے والد صاحب نے میرے چاچو سے بات کی, میرے چاچو کہتے ہیں کل یہ 1000 مانگ رہا تھا, آج یہ 25 سے 30 ہزار مانگ رہا ہے, کل یہ ہماری عزت بھی نیلام کرے گا. میرے والد صاحب نے میرا بازو پکڑا اور گھر لے جا کے میرے والد صاحب مجھے ریکویسٹ کرتے ہیں بیٹا جو کام پہلے کر رہے ہو نا وہی کام کرو, میرے پاس اتنے پیسے نہیں کہ میں یہ کام کروا سکوں, اور مجھے مجبور نہ کرو میں لوگوں کے بھی ہاتھ پھیلاؤں. میں نے اپنے والد صاحب کو کہا کہ میرے لیے قابل احترام ہے, آپ نے بڑی محنت کی ہے, مزدوری کی ہے, ہمیں پالا ہے, لیکن میں نے کام کرنا تو چینج کا کام کرنا ہے. میرے والد صاحب کہتے کیوں؟ میں نے کہا میں نہیں چاہتا کہ آپ کا آنے والے کل میں ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہو یا میرا آنے والا کل مجھ سے کچھ مانگے میں کسی کا ہاتھ پھیلاؤں اور لوگ میرا ہاتھ ٹھکرا دیں. میں نے چینج کا کام کرنا ہے اور میں نے ان لوگوں کو کر کے دکھانا ہے, اور میں نے یہ ثقافت ختم کرنی ہے کہ مزدور کی اولاد مزدوری کرتی ہے. میں نے اس بات کو بدلنا ہے کہ مزدور کی اولاد بھی کامیاب ہو سکتی ہے, مزدور کی اولاد کو بھی گاڑیاں ملتی ہیں, مزدور کی اولاد کو بھی کامیاب ہو سکتی ہے, مزدور کی اولاد کو کامیاب ہو سکتی ہے. میری ماں میری والدہ مجھے بلا کے کہتی ہے کہ اتنی بدتمیزی سے بات کیوں کر رہے ہو, کیا کام ہے ایسا جس کے لیے تم اتنی بحث کر رہے ہو اپنے والد کے سامنے, اپنے والد صاحب کے سامنے تم نے کبھی آنکھ نہیں اٹھائی, کون سا کام ہے مجھے دکھاؤ. تو میں نے اپنی والدہ کو گھر لا کے GOPP 8 سٹار تک دکھائی, بڑا سمجھایا. تو میری ماں مجھے کہتی کہ بیٹا مجھے خوشی نہیں ہوئی. میں نے کہا مجھے لوگوں کو گاڑیاں مل رہی ہیں, لوگ لاکھوں روپے کما رہے ہیں, لوگ بائک میں ٹور کر رہے ہیں. میری ماں مجھے کہتی کہ بیٹا مجھے خوشی نہیں ہوئی. میں نے کہا کیوں؟ میری ماں مجھے کہتی کہ بیٹا مجھے خوشی اس دن ہوگی جس دن آپ کا شمار بھی کامیاب لوگوں میں ہوگا, جس دن آپ کو گاڑی ملے گی, جس دن آپ کی عزت ہوگی, جس دن آپ لاکھوں کما ہوگا, مجھے خوشی اس دن ملے گی. میں نے اپنی ماں سے کہا کہ مجھے پیسوں کی ضرورت ہے, میں نے 3 سٹار ہونا ہے, میں نے پروڈکٹ پرچیز کرنی ہے. میری والدہ مجھے کہتی ہے کہ بیٹا مجھے 3 سٹار کا نہیں پتا, مجھے کسی پروڈکٹ کا نہیں پتا, لیکن مجھے صرف
ایک چیز چاہیے, میں آپ کا شمار ان کامیاب لوگوں میں کرنا چاہتی ہوں, میں آپ کو کامیاب دیکھنا چاہتی ہوں. میں نے اپنی ماں سے کہا مجھے پیسوں کی ضرورت ہے. میری ماں مجھے کہتی ہے بیٹا مجھ سے وعدہ کرو کہ آپ مجھے اس مقام تک پہنچ کے دکھاؤ گے, یہ سب کچھ حاصل کر کے دکھاؤ گے, میں جہاں سے بھی جیسے بھی ارینج کروں میں آپ کو پیسے ارینج کر کے دوں گی. تو میں نے اپنی ماں سے وعدہ کیا کہ انشاءاللہ بفضل خدا اگر آپ کی دعا سے آتا ہے اور اگر اللہ رسول نے چاہا تو یہ کامیابی میں ضرور حاصل کر کے دکھاؤں گا. ان کار چمروں میں میرا شمار ضرور ہوگا, ان لکھ پتی میں میرا شمار ضرور ہوگا, میں سب کچھ آپ کو وقت سے پہلے لا کے دوں گا, لیکن مجھے پیسوں کی ضرورت ہے. میری ماں نے میرے ماموں سے بات کی تو انہوں نے جھوٹ فراڈ کہہ کے انکار کر دیا. میری خالہ سے بات کی تو انہوں نے جھوٹ فراڈ کہہ کے انکار کر دیا. میری بہن سے بات کی تو میری بہن کہتی ہے کہ امی جان میرے پاس اور تو کچھ نہیں ہے, لیکن جو آپ نے مجھے جہیز میں زیور دیا نا وہ زیور میرے پاس ہے, اور اگر میرے بھائی کو زندگی کی ہر خوشی ملتی ہے نا تو یہ زیور کیا, اس بھائی کے لیے میری جان بھی حاضر ہے. میری سسٹر نے مجھے بلایا اور مجھے زیور دیا تو ان کے سسٹر نے بڑی باتیں سنائی, بڑا برا بھلا کہا, بزنس کی پکڑی پھاڑ کے پھینک دی, کہتے کسی کو گاڑی نہیں ملتی, یہ جھوٹ ہے, فراڈ ہے, دھوکہ ہے, خود گاڑی والے چھاپے ہوئے ہیں, خود لوگ بنائے ہوئے ہیں, خود لوگوں کے نام بناتے ہیں, خود گاڑیاں دیتے ہیں, کچھ نہیں ملتا, یہ سب فراڈ ہے. میں نے زندگی گزاری ہے, میں نے معاشرہ دیکھا ہے, میں نے دنیا دیکھی ہے, کبھی ایسا نہیں ہوا. لوگوں کے بھائی بہنوں کے گھر بناتے ہیں, یہ کیسا بھائی ہے بہن کا بنا ہوا گھر اجاڑ رہا ہے. لوگوں کے بیٹے اپنے ماں باپ کا سہارا بنتے ہیں, یہ کیسا بیٹا ہے کہ اپنے والد کے خلاف ہی جا رہا ہے. میری بہن نے مجھے زیور دیا, میرے والد صاحب کو پتہ چلا, میرے والد صاحب مجھے کہتے ہیں کہ بیٹا میں نے ساری زندگی مزدوری کی اور مزدوری کر کے اپنی بیٹی کو جہیز میں نے صرف زیور دیا ہے اور میں نے کچھ نہیں دیا, اس کو سیل نہیں کرو, اس کو اگر سیل کر کے تم نے اس کمپنی میں کام کرنا ہے, اس ٹائمز میں جانا ہے نا تو میرے ساتھ آپ کو رشتہ نہیں رہے گا, اس گھر میں بھی آپ کے لیے جگہ نہیں ہے. میں نے اپنی ماں سے کہا کہ ابو جی ایسے کہہ رہے ہیں. میری ماں مجھے کہتی ہے بیٹا اس زیور کا ڈبل نہیں ہونا, آپ کے والد آپ ہی کے ہیں, یہ گھر آپ کا ہے, یہ رشتے ناطے سب کچھ آپ کے ہیں, لیکن اگر آج آپ نے موقع ضائع کر دیا نا تو دوبارہ یہ موقع نہیں ملے گا. آج وقت ہے, آج میں ہوں, میں دعا کرتی ہوں, میں نہیں ہوں گی تو آپ کے لیے دعا کون کرے گا, آپ کو کون سپورٹ کرے گا, آپ کے لیے کون ساتھ چلے گا. آپ اس کام کو کرو اور مجھے شکل اس دن دکھانا جس دن آپ کے ہاتھ میں کچھ ہوگا. میں نے وہ زیور سیل کیا 3 سٹار ہونے کے لیے, تو میرے پاس پیسے پھر کم ہو گئے. میں نے اپنے کزن کو فون کیا کہ مجھے صرف 200 روپے چاہیے, میں نے 3 سٹار بننا ہے. میرا کزن مجھے کہتا ہے کہ آج کے بعد یہاں میں فون نہیں کرنا. میں نے کہا کیوں؟ میرے کزن مجھے کہتے ہیں کہ والد نے رشتہ ختم کر دیا, گھر سے نکال دیا, اور جس ادارے میں تم جا رہے ہو نا بہن کا زیور سیل کر کے اس کا کچھ سر پو نہیں ہے, ایک دن آئے گا تم روڈ پہ بھیک مانگو گے اور تمہیں کوئی بھیک بھی نہیں دے گا, اور آج کے بعد جہاں پہ فون نہیں کرنا. میں نے فون بند کیا, میں پریشان ہو گیا, مایوس ہو گیا کہ اب میں کس سے مدد مانگوں, کیا کروں, میرے پاس تو کوئی رشتہ بھی نہیں ہے اور کوئی چیز ہے کہ نہیں بیچ کے تو اپنی رقم پوری کر سکوں. تو اللہ پاک نے ایک وسیلہ دیا. میرے ایک دوست تھے جن کی سبزی والی دکان تھی, گوشت کیا کرتے تھے مرغی کا, مجھے انہوں نے آواز دی, مجھے کہتے ہیں پریشان کیوں ہو, کیا ہوا ہے. میں نے کہا آج گھر چھن گیا ہے, آج ماں باپ چھن گئے ہیں, میں نے اپنی بہن کا زیور سیل کیا ہے ٹینس کرنے کے لیے. مجھے وہ پوچھتے ہیں ٹینس ہے کیا. میں نے کہا لاکھوں میں انکم دیتی ہے, گاڑی دیتی ہے, باہر کے ٹورز ملتے ہیں, کام سیکھا نہیں تھا, پتہ ہی نہیں تھا, او پی بھی دیکھی اور آگے وہی اس کو بتا دی. مجھے وہ کہتے ہیں یہ جھوٹ ہے, فراڈ ہے, آپ کو کس نے کہا ہے. میں نے کہا میری ماں نے مجھے کہا ہے کہ آپ کو یہ سب کچھ ملے گا اور میں آپ کو شمار یہاں پہ کرنا چاہتی ہوں. میں نے کہا میں وہ خواب پورا کرنے کے لیے نکلا ہوں. میرے وہ دوست کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں, اگر کام اچھا ہوا تو میں بھی آپ کے ساتھ کروں گا, مجھے بھی ایسے کام کی ضرورت ہے, آؤ چلتے ہیں. میرے ساتھ آئے, انہوں نے او پی بھی دیکھی, ان کو کام اچھا لگا, انہوں نے جوائننگ کی, اپنے گھر چلے گئے. میں نے ان سے 200 روپے لیے, اپنی 3 سٹار کی پیمنٹ پوری کی, ڈاکٹر یوسف سلطانی سب کو دی, اپنی پروڈکٹس پرچیز کی, اور 11:30 بجے رات کے میں اپنے گھر کی طرف گیا. دروازہ نوک کیا لیکن اس گھر کے دروازے بند تھے, رشتہ داروں کے گھروں کے دروازے بند تھے. لوگوں نے جھوٹا کہا, فراڈ کہا, گھر سے نکالنے والا کہا, لوگوں نے طرح طرح کی باتیں سنائی, لوگوں نے بازار میں کھڑا کر کے تھپڑ تک مارے. میرے دادا کو کہتے کہ میں عزت پیاری ہے, آپ کا کام پیارا نہیں ہے, اس گاؤں سے نکل جاؤ. میں نے اپنے شب و روز کبھی گوشت والے پھٹے پہ, کبھی سبزی والے پھٹے پہ گزارے. کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا ہوتا, پہننے کے لیے کچھ نہیں تھا ہوتا, رینٹ لگانے کے لیے پیسے نہیں تھے ہوتے. 12 کلومیٹر ڈیلی سفر کر کے آفس جانا, پیدل 12 کلومیٹر واپس آنا, دن رات محنت کی. تو ٹینس کی انکم کا جو پہلا چیک تھا, ٹینس نے مجھے جو پہلا گفٹ دیا, پہلا بونس دیا, وہ تو صرف
7,351 रुपए, दूसरे माह 4 स्टार का रैंक क्लोज किया 19,000 रुपए, तीसरे माह 5 स्टार का रैंक क्लोज किया। तो मेरी जिंदगी में पहली दफा इतनी बड़ी रकम आई, पहली दफा इतनी बड़ी मैंने अचीवमेंट देखी। 29,000 रुपए का चेक लैपटॉप भी विन किया और चाइना का टूर भी विन किया। तो मेरे सीनियर डॉक्टर यूसुफ सुल्तानी साहब मुझे कहते कि बेटा अगर आप टूर पे ना जाओ, मैं आपको 1,55,000 रुपए देता हूँ, अपनी बीमार माँ का इलाज करवा लो। मैंने कहा सर, जिस हस्ती की वजह से, जिस माँ की दुआ की वजह से, जिसकी कुर्बानियों की वजह से आज मैं इस मुकाम तक पहुंचा हूं ना कि मैं ये सब कुछ कमा सकूं, मैं सब कुछ हासिल कर सकूं, उसकी मर्जी के बगैर मैं कोई फैसला नहीं कर सकता, मैं जवाब नहीं दे सकता। सुल्तानी साहब कहते जाएं अपनी वालदा को चेक पे देना और अपनी वालदा को गले भी लगाना और अपनी वालदा को कहना कि अगर मैं टूर ना करूं तो मैं 1,55,000 रुपए आपको ला के दे सकता हूं। मैं अपनी माँ के पास गया, मैंने अपनी वालदा को कहा कि अम्मी जी ये मेरी मेहनत है 3 माह की, और अगर मैं टूर पे ना जाऊं तो 1,55,000 रुपए मैं ला के आपके कदमों में रख सकता हूँ, आपका इलाज हो सकता है। मेरी माँ मुझे कहती कि बेटा मैंने चेकों के लिए नहीं था भेजा, मैंने पैसों के लिए नहीं था भेजा, मैंने आपका शुमार उन कामयाब लोगों में करना है और मैंने लोगों को दिखाना है कि ये मेरा बेटा है और गरीब का औलाद, गरीब की मजदूर की औलाद भी कामयाब हो सकती है। आप जाओ, जिस दिन आप कामयाब हो जाओगे मुझे जिंदगी में, जिस दिन आप कामयाब हो जाओगे मुझे जिंदगी में खुशियां भी मिल जाएंगी, मुझे जिंदगी में पैसा भी मिल जाएगा, मुझे गाड़ियां भी मिल जाएंगी। मैंने अपनी जिंदगी में पहली दफा डायरो बस का सफर किया, पहली दफा मैंने अपनी जिंदगी में कराची का एयरपोर्ट देखा और बीजिंग चाइना एयरपोर्ट पे उस इंसान को इंटरनेशनल लेवल का प्रोटोकॉल दिया गया जिस इंसान की मुआशरे में पहचान नहीं थी, जिसको मजदूर की औलाद कहा जाता था, जो अपने ही गांव में हद से ज्यादा गरीब था, जिसको कभी किसी ने पहचाना नहीं था, जिसका कोई नाम नहीं था होता, जिसको लोगों ने झूठा फ्रॉडिया कह के घर से निकाल दिया, खानदान से निकाल दिया, गांव से निकाल दिया, रोड पे धक्के खाए, उसको इंटरनेशनल लेवल पे इंटरनेशनल प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। रात एक 7 स्टार होटल में स्टे हुआ। मैंने अपने सीनियर से पूछा, डॉक्टर यूसुफ सुल्तानी से, मैंने कहा सर मिस्टर ली ने मुझ में ऐसा क्या देखा है कि मुझे टूर पे बुला लिया है? तो मुझे उन्होंने कहा कि मिस्टर ली ने कुछ नहीं देखा, सुने रब ने देखा है और आपकी माँ की दुआ कबूल हुई है कि अल्लाह पाक ने आपको इस काबिल बनाया है कि आप दुनिया घूम सको, अल्लाह की नेमतें देख सको। वापिस आया तो 6 स्टार का रैंक क्लोज हुआ। 6 स्टार पे पहला चेक था सिर्फ 83,000 रुपए का, दूसरा चेक था 1,44,000 रुपए का, 6 स्टार पे तीसरा चेक 1,88,000 रुपए का। यहाँ से लाखों रुपए का सफर जारी हो गया। मेरे वालिद साहब मुझे बुला के कहते हैं कि बेटा ये काम गलत तो नहीं है, ये काम बुरा तो नहीं है, इतने पैसे मेरे खानदान में कभी किसी ने एकदम नहीं कमाए, 1 महीने में नहीं कमाए, आप कैसे कमा के ला रहे हो? तो मैंने अपने वालिद साहब को कोई जवाब नहीं था दिया, मैंने सिर्फ 1 स्टार की ज्वाइनिंग करवा दी थी उस दिन और अल्हम्दुलिल्लाह 7 स्टार का रैंक क्लोज किया। तो मेरा ख्वाब था 7 स्टार पे 70,000 रुपए का चेक आता है तो मैं भी एक दिन हासिल करूंगा, लेकिन टाइम्स ने मुझे नहीं दिया। मेरा 7 स्टार पे 70,000 का चेक आया नहीं। 7 स्टार का अल्हम्दुलिल्लाह पहला चेक था सिर्फ 2,25,353 रुपए और 70 पैसे का। अल्हम्दुलिल्लाह फिर से इंटरनेशनल टूर किया, 8 स्टार का रैंक क्लोज किया। तो टाइम्स की जो पहली इनकम थी वो थी 7,000 रुपए। अल्हम्दुलिल्लाह 8 स्टार का रैंक क्लोज किया तो 8 स्टार की जो पहली इनकम थी मेरी वो थी सिर्फ 60,88,000 रुपए। और उसके साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह जो गाड़ी अभी आपको नदीम भाई ने यहाँ पे दिखाई ना लोगों को मिलती है, लोगों को मिल चुकी है, तो 2.5 साल पहले मेरे सीनियर ने भी ऐसी फिल्म मुझे दिखाई थी और मैं ऐसे बैठ कर मुस्कुरा रहा था कि ये क्या लोगों के साथ ड्रामा कर रहे हैं। बहुत सारे लोग हंस रहे हैं ना। जब गाड़ी नजर आई है गड्डी तो मैं मुंह तो गड्डी लब सकती वाला, मैंने भी ऐसे सोचा था कोई गाड़ी मिलेगी और इतनी महंगी गाड़ी ये हो नहीं सकता। और मैंने सोचा मुझे तो चलानी नहीं आती, मैं कैसे गाड़ी लूंगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने 8 स्टार पे टाइम्स की गाड़ी का वेट नहीं किया, मैं थोड़ा सा बेसब्रा हूं। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 7 स्टार पे अपनी होंडा VTI परचेज की 7 मॉडल और अपनी वालदा को गिफ्ट में दी। अल्हम्दुलिल्लाह 7 स्टार पे गांव से सिटी में घर शिफ्ट करके दिया। उस घर में दुनिया की हर फैसिलिटी लाकर अपनी माँ के कदमों में रखी। अल्हम्दुलिल्लाह 7 से लेके 8 तक अल्हम्दुलिल्लाह जिस इंसान के पास कभी साइकिल लेने की हिम्मत नहीं थी,
साइकिल लेना तो दूर की बात, साइकिल पंक्चर हो गए, उसको पंक्चर लगवाने की हिम्मत नहीं थी होती। अल्हम्दुलिल्लाह 7 स्टार से लेके 8 स्टार तक 9 गाड़ियां चेंज की, 8 स्टार हुआ, 7 लाख का चेक भी आया और 30 लाख की गाड़ी अल्हम्दुलिल्लाह मुझे गिफ्ट कर दी गई। आज उस गाड़ी का मालिक हूँ और उसी गाड़ी पे फैसलाबाद से लाड़काना सफर करके आया हूँ, ब्लैक कलर में होंडा वीटीआई 6 स्टार गाड़ी खड़ी हुई है। जिसको यकीन ना हो, जिसको यकीन ना हो वो बाहर जाके जब यहाँ से फ्री हो तो हाथ लगाना है, लेकिन बड़े प्यार से, क्योंकि वो मेरी शीश ना आ गया ना, बड़े प्यार से हाथ लगाना है और हाथ लगा के देख लेना है ये असल है कि नकल है। अल्हम्दुलिल्लाह जिस इंसान ने मुझे 200 रुपए दिए थे ना, जब मेरा सहारा बना था, उस वक्त पे जब सबने मुझे छोड़ दिया, जब अपनों ने ठुकरा दिया, जब लोगों ने तरह तरह की बातें सुनाई, तो अल्लाह के एक बंदे ने मेरी मदद की, मुझे 200 रुपए दिए। वो सब्जी वाली दुकान पे काम करता था, गोश्त बेचता था मुर्गियों के, लेकिन आज वो सब्जी वाली दुकान पे काम नहीं करता, आज वो गोश्त नहीं बेचता। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी टीम में 1 स्टार भी है और कार अचीवर बन चुका है, मियां मोहम्मद मकसूद का नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वो छोटा सा भाई जो कभी फटी यूनिफॉर्म पहन के स्कूल जाता था ना, बच्चे उसका मजाक उड़ाते थे, उसको कोई जानता नहीं था, उसकी भी अपनी पहचान नहीं थी। आज अल्हम्दुलिल्लाह तो छोटे से बच्चे की अपनी पहचान है, 17 साल उसकी एज है, आईकॉम का स्टूडेंट भी है और चेंज के सिस्टम में आज की डेट में 7 स्टार है, लाखों रुपए महीने के कमा रहा है और इंशाल्लाह 2015 का कंफर्म 8 स्टार कार अचीवर है, सरफखर अब्बास उसका नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम दोनों भाइयों ने मिलके अपने वालिद के लिए, जिस वालिद ने सारी जिंदगी मजदूरी की, जिस वालिद ने सारी जिंदगी ठोकरें खाई, जिस वालिद ने सारी जिंदगी गुर्बत में गुजारी, जिस वालिद का जिंदगी में ख्वाब रहा कि मेरे बेटे कामयाब होंगे, मेरे बेटों को अरूज मिलेगा, मेरे बेटे अच्छी जिंदगी गुजारेंगे, उस वालिद की मेहनत का एहसान नहीं उतार सकते, ना मैं ना आप लोग। हम लोग अपने माँ बाप की मेहनत का एहसान नहीं उतार सकते, जिन्होंने हमें सोसाइटी दी, जिन्होंने हमें खाने को दिया, पहनने को दिया, डिग्रियां दिलवाई, इज्जत दिलवाई, शोहरत दिलवाई, हम उनका कभी एहसान नहीं उतार सकते। हम दोनों भाइयों ने मिलके अपने वालिद के लिए एक छोटा सा गिफ्ट रखा है, उस वालिद के लिए इसने सारी जिंदगी मजदूरी की और इज्जत चाही, लेकिन उसे मजदूरी करने से इज्जत नहीं मिली। जिस वालिद ने सारी जिंदगी खानदान में जिंदगी गुजारी लेकिन गुर्बत की गुजारी, किसी ने उसकी इज्जत नहीं की, उस वालिद को सिर्फ मुआशरे में थोड़ी सी इज्जत दिलवाने के लिए, सिर्फ उस वालिद के चेहरे पे थोड़ी सी खुशी लाने के लिए हम दोनों भाइयों ने मिलके अपने वालिद के लिए 8 स्टार का रैंक और गाड़ी गिफ्ट में रखा है। आज की डेट में मेरे वो वालिद साहब जो कभी मजदूरी थे, मजदूर बंद करते थे, कभी लोगों के काम किया करते थे, आज वो वालिद साहब इस सिस्टम में आज की डेट में 7 स्टार है, महीने का 1.5 से 2 लाख रुपए कमा रहे हैं और इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर के कंफर्म कार अचीवर हैं। और जब नेक्स्ट ईयर गाड़ी लेने के लिए आउट ऑफ कंट्री जाएंगे तो मिस्टर ली जो पूरी दुनिया में चेंज के ऑनर है, बहुत बड़े बिजनेसमैन है, वो एक मजदूर को वेलकम करेंगे कि मिस्टर नजीर वेलकम ऑन द स्टेज, आके अपनी गाड़ी ले लो। उस दिन उस वालिद के चेहरे पे जो मुस्कुराहट होगी, सारी जिंदगी की मेहनत की थकावट उतार देगी। अल्हम्दुलिल्लाह वो वालिदा जो कभी जिंदगी को तरस रही थी, जिसने सारी जिंदगी बीमारी में गुजारी लेकिन कभी किसी से शिकवा नहीं किया, आज अल्हम्दुलिल्लाह वो वालिदा बीमार नहीं है, आज वो मायूसी की जिंदगी नहीं गुजार रही। अल्हम्दुलिल्लाह चेंज की प्रोग्रेस से वो वालिदा ठीक हो चुकी है और मेरे साथ खुशहाल जिंदगी गुजार रही है। आज अल्हम्दुलिल्लाह उस सुन रब की इतनी नेमतें हैं, इतना करम है कि मैं सारी जिंदगी सजदे में गिरा रहूं, मैं अपने सुन रब का शुक्र अदा नहीं कर सकता। मैंने जिंदगी में कभी नहीं सोचा कि मुझे इतनी इज्जत मिलेगी, मुझे अल्लाह पाक जिंदगी में सारी नेमतों से नवाज देगा। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने गाड़ियां दी लेकिन चेंज में जो गिफ्ट दिया वो बहुत ही अनमोल है। और चेंज ने गिफ्ट दिया तो हमारे पाकिस्तान के मिनिस्टर ऑफ स्टेट चौधरी आबद शेर अली ने मुझसे पूछा कि ये गाड़ी कैसे ली। मैंने कहा मैंने इस लेवल से आगाज किया, इस इदारे में काम किया और इस इदारे ने मेरी प्रोग्रेस से खुश होके मुझे होंडा वीटीआई गिफ्ट कर दी। तो मेरा बाजू उन्होंने पकड़ा और पकड़ के कहते हैं कि आपको चेंज ने गिफ्ट दिया है, दूसरा गिफ्ट मेरी तरफ से। तो मैंने कहा वो कौन सा गिफ्ट है? तो उन्होंने कहा कि मेरी पर्सनल जो नंबर प्लेट है जो गवर्नमेंट ने मुझे इशू की हुई है, मिनिस्टर ऑफ स्टेट की नंबर प्लेट, फ्लैग
میں آپ کو پرمنٹ بنا کے دیتا ہوں, اپنے منسٹری کے پرسنل لیٹر ہیڈ پہ یہ لو جاؤ لگاؤ اور پورے پاکستان میں جا کے زندگی گزارو, تمہارا بھی بال بھی منگا نہیں کر سکتا. آج الحمدللہ میری گاڑی کو کوئی ناکے والا نہیں روکتا, کسی ٹول پلازے پہ کھڑی نہیں ہوتی, کسی ٹول پلازے پہ چندہ نہیں دیتی. الحمدللہ کوئی تھانہ کچہری اس کے لیے تھانہ کچہری نہیں ہے. آج سونے رب نے زندگی میں ہر خوشی نواز دیا ہے, عزت نواز دیا ہے, پروٹوکول دیا ہے. صرف اور صرف چینج کے سسٹم سے چینج نہ ہوتی تو نہ میں چینج میں آتا, نہ آج کار اچیور بنتا, نہ اپنے ماں باپ کی خوشیاں پوری کرتا, نہ اپنے ماں باپ کو خوش رکھتا, نہ بہن بھائیوں کو زندگی میں خوشیاں دیتا, اور نہ ہی 32,000 لوگوں کا وسیلہ بنتا کہ وہ کامیاب ہو جائیں اور ان کے گھروں میں اچھا رزق پہنچ جائے. آج الحمدللہ خود بھی کار اچیور ہوں, میری ٹیم میں 4 لوگ 8 سٹار بن چکے ہیں, اور الحمدللہ 32,000 لوگوں کی ٹیم ہے جو پورے پاکستان میں 4 صوبوں میں کام کر رہی ہے اور ایک اچھا روزگار اپنا چکی ہے اور اچھی خوشیوں والی زندگی گزار رہی ہے. سب کچھ بیان کرنے کا مقصد صرف ایک ہی تھا, یہ نہیں کہ میرے پاس سب کچھ ہے, میں حاصل کر چکا ہوں, مجھے اللہ نے عزت دی ہے. نہیں, مقصد صرف یہی ہے کہ اگر میرے جیسا انسان یہ سوچ سکتا ہے کہ میں کامیاب ہو سکتا ہوں, اور سوچنے کے بعد کامیاب ہو کے دکھا سکتا ہے, سب کچھ حاصل کر کے دکھا سکتا ہے, اپنے ماں باپ کو خوشیاں دے سکتا ہے, اپنے بہن بھائیوں کو ایک اچھی زندگی دے سکتا ہے, ایک اچھی سوسائٹی دے سکتا ہے, اچھا ایجوکیشن نظام دے سکتا ہے, اور اپنے ماں باپ کی معاشرے میں عزت بنا سکتا ہے, تو کیا آپ لوگ نہیں بنا سکتے؟ آپ لوگ نہیں بنا سکتے؟ میں آج جو کچھ بھی ہوں میری کوئی قابلیت نہیں ہے. اگر میں کہوں کہ یہ میں نے کیا, نو, غلط ہے. میں آج کامیاب ہوں تو صرف 2 ہستیوں کی وجہ سے. ایک وہ جس نے سسٹم میں انگلی پکڑ کے مجھے چلنا سکھایا, قدم قدم پہ میری سپورٹ کی, مجھے موٹیویٹ کیا, گرتے ہوئے کو سنبھالا. میری وہ بہن بھی ہیں, میری ماں بھی ہیں, میری ٹیچر بھی ہیں, اور الحمدللہ پورے پاکستان میں ٹاپر بھی ہے, اور پنجاب ریجن کی پہلی فرسٹ فیمیل کار اچیور بھی ہے, میم سمیرا جان. دوسری ہستی کو جس نے ساری زندگی غربت میں گزاری, بیماری میں گزاری, لوگوں کی باتیں سنی لیکن کبھی مجھ سے شکوہ نہیں کیا. آج جو کچھ بھی ہوں, جس مقام پہ بھی ہوں, اللہ پاک نے جو کچھ نوازا ہے صرف اور صرف میری ماں کی دعاؤں کے صدقے نوازا ہے. آج گھر جائیے گا سبھی لوگ, گھر جا کے اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھ جائیے گا, اور اس ماں کے ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لے کے, اس ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے صرف اس ماں سے اتنا پوچھیے گا, جب ہم گھر سے نکلتے ہیں تو وہ ماں کیوں کہتی ہے فی ایمان اللہ, جب گھر داخل ہوتے ہیں تو وہ ماں کیوں کہتی ہے بسم اللہ میرا بیٹا آ گیا, میری بیٹی آ گئی ہے. اس بہن سے پوچھیے گا جو آپ لوگوں کے لیے کپڑے ریڈی کرتی ہے, آپ لوگوں کے لیے کھانا ریڈی کرتی ہے, جوتے ریڈی کرتی ہے. اس والد سے پوچھیے گا جس نے ساری زندگی مزدوری کی, لوگوں کی اولاد کو کامیاب ہوتے دیکھا. اس بھائی سے پوچھیے گا جس نے لوگوں کو اچھی اچھی گاڑیوں میں دیکھا, جس نے لوگوں کے بھائیوں کو اچھے اچھے سکولز میں دیکھا, جس نے لوگوں کے بھائیوں کو اچھی اچھی ڈریسنگ میں دیکھا. تو آپ کو زندگی میں آنے کا مقصد پتہ چلے گا. اور جس دن آپ کو زندگی میں آنے کا مقصد پتہ چل گیا, اس دن آپ کو کسی کی کہانی سننے کی ضرورت نہیں ہوگی, اس دن آپ کو تاریخ سمجھانے کی ضرورت نہیں ہوگی, اس دن آپ کو کامیابی حاصل کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی, اس دن کامیابی آپ کے قدموں میں پڑی ہوگی. لاسٹ میں ایک شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا. میں جب سے چلا ہوں میری منزل پہ نظر ہے, میری آنکھوں نے کبھی میل کا پتھر نہیں دیکھا. کیا یہ پھول, کیا یہ گاڑیاں, کیا یہ لاکھوں میں انکم, کیا یہ عزت, کیا یہ بائی کے ٹور مجھے وراثت میں ملے ہیں, تم نے میرا کانٹوں بھرا بستر نہیں دیکھا. تھینک یو, شکریہ, اللہ حافظ پاکستان.